बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है हिजानी किरदार यानी कि इमोशनल बिहेवियर। इमोशंस या हिजान की जब हम बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि हिजान जो है इमोशन का लफ्ज़ लातीनी ज़ुबान के लफ्ज़ इमोवर से निकला है, जिसके मायने हैं लरसना, झंझोड़ना और कांपना। हम इसकी अगर डेफिनेशन के बारे में जानना चाहें तो हमें पता चलता है कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ हालात व वाक़यात के मुख्तलिफ़ नौइयत के तासुरात हमारे ज़हन पर कायम होते हैं, और ये तासुरात जो हैं जब शदीद हो जाएं तो हिजान पैदा होता है। हिजान की वजह जो है हमेशा आप देखते हैं कि एक जैसी नहीं रहती है, क्योंकि एक सूरत हाल में एक वाक़या जो है वो हिजान पैदा करता है, जबकि दूसरा अगर कोई भी सूरत हाल हो तो वही जो वाक़या है वो हिजानी कैफियत जो है वो पैदा नहीं कर रहा होता। तो हम इस तरीके से कह सकते हैं कि मौके की मुनासबत से हिजानात में रद्द-ओ-बदल पैदा होता रहता है। कभी गुस्सा, खौफ, खुशी, गम, हैरत वगैरह हिजानात जो हैं वो इंसान के ऊपर तारी होते रहते हैं, और इन ही हिजानात का मुज़ाहरा मुख्तलिफ़ अफराद मुख्तलिफ़ तरीके से जो हैं वो कर रहे होते हैं। तो अब हम मुख्तलिफ़ माहिरीन की डेफिनेशन देखते हैं कि उन्होंने क्या डेफिनेशन जो है वो इसकी एक्सप्लेन की हैं। जैसे कि वुडवर्थ कहते हैं कि हिजान जो है फ़र्द की मुश्तिल हालत का नाम है, और हाफ्टिंग के नज़दीक जो है हिजान को एहसास का फौरी उबाल जो है वो कहा जाता है। जबकि कांट कहता है कि हिजान एक सैलाब की मानंद है जो अपने बंद तोड़ डालता है और इसे अपने साथ बहाकर ले जाता है। फ़र्द इसके सामने जो है वो बेबस हो जाता है, क्योंकि इमोशंस की कैफियत ही ऐसी है कि फ़र्द जो है उनके इजहार के बगैर नहीं रह सकता है। अब हम स्टूडेंट्स पता करते हैं कि हिजान की नफ्सियात क्या है, यानी कि साइकोलॉजी ऑफ इमोशंस क्या हैं। हमारे इमोशंस जो हैं जिनसे हमें रोज़ाना वास्ता पड़ता है, आखिर वो किस तरीके से हमारे अंदर हमारी ज़िंदगी में रोल प्ले अदा करते हैं। तो हिजानात और एहसासात की हम जब बात करते हैं तो एहसास की शिद्दत जो है वो हिजान यानी कि इमोशन कहलाती है, और ये फ़र्द की ज़ाती कैफियत है। ठीक है, आपके अंदर कोई खुशी है, गमी है, नफ़रत है, प्यार है, तो वो आपकी अपनी पर्सनल फीलिंग है, और उस फीलिंग के मुतालिक जो है पर्सन वो बेहतर तौर पर बता सकता है। फ़र्द की जो ज़ाती कैफियत होती है वो उसके अज़ाए हवास से मुतासर होने की बदौलत होती है। ठीक है, और हम हतमी तौर पे ये नहीं कह सकते कि एहसासात कब हिजानात में तब्दील हो जाते हैं और कब नहीं, क्योंकि एक वक्त में कोई वाक़या हिजान पैदा करता है, जबकि दूसरे वक्त में वैसा ही वाक़या किसी किस्म का कोई भी हिजान जो है वो पैदा नहीं कर रहा होता है। ठीक है, अब हम इसकी इकसाम के बारे में बात कर लेते हैं कि इसकी इकसाम कौन कौन सी हैं। तो फ़र्द के तासुरात जो हैं वो दो तरह के जो हैं हो सकते हैं। एक खुशगवार तासुरात होते हैं और एक नाखुशगवार तासुरात। दोनों से आपका जो है वास्ता पड़ता रहता है, और ज़हनी और जिस्मानी जो हैं आसूदगी पैदा करने वाले एहसासात जो होते हैं वो खुशगवार होते हैं। ठीक है, जिसमें आपका माइंड रिलैक्स हो, आपकी बॉडी रिलैक्स हो, वो आपको जो इमोशंस हैं वो ज़्यादा बेहतर और अच्छे लगते हैं। जबकि अगर आपके अंदर बेआरामी, स्ट्रेस की कंडीशन हो और नागवारी की कैफियत हो तो क्या होता है कि तो ये एहसास जो है वो नागवार होते हैं। तो इस तरह जो है जनात भी जो हैं दो वाज़ेह इक़साम के तहत बयान किए जा सकते हैं, जैसे कि खुशी है, मोहब्बत है, हैरत है। तो ये पॉजिटिव किस्म के जो हैं इमोशंस होते हैं, जबकि कुछ नेगेटिव किस्म के भी इमोशंस होते हैं जिन्हें हम मनफी हिजानात कह सकते हैं, जिसमें गुस्सा आ जाता है, खौफ, गम, नफ़रत, हसद वगैरह। तो ये तमाम जो है वो नेगेटिव किस्म के इमोशंस हैं। तो पॉजिटिव और नेगेटिव किस्म के जो हैं इमोशंस की इकसाम जो है वो हमारे अंदर पाई जाती हैं। ताहम कुछ हिजानात ऐसे भी हैं जिनमें खुशगवार और नाखुशगवार एहसास जो हैं मिले जुले जो हैं मौजूद होते हैं। अब हम इनके इजहार की बात करते हैं कि इनका इजहार जो है वो इमोशंस का कैसे किया जाता है। जो फ़र्द हैं दौरान हिजान मुख्तलिफ उनके अंदर जिस्मानी और उज़वियाती तग़य्युरात का इजहार हो रहा होता है। ठीक है, जैसे कि फ़िज़ियोलॉजिकल चेंजेस जो हैं, जैसे दिल की धड़कन का तेज़ हो जाना, रंग पीला पड़ जाना, होंठ कँपकँपाना या टांगें लरज़ना, पसीना आना, सांस का तेज़ हो जाना। तो ये जब इमोशन
کریٹ ہو رہے ہوتے ہیں ہمارے جسم کے اندر، تو ہماری یہ تمام فزیولوجیکل چینجز جو ہیں ان کا ایکسپریشن بھی جو ہے وہ ہو رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ خوف کی حالت میں جیسے جو ہے رنگ پیلا پڑ جاتا ہے، یا غصے کے حالت میں کئی لوگوں کے ہاتھ پاؤں کانپنا شروع ہو جاتے ہیں، یا پھر پسینہ جو ہے ہاتھوں میں زیادہ آنے لگ جاتا ہے، لعاب دہن کا زیادہ اخراج ہو جاتا ہے، تو اس قسم کی جو کیفیات ہیں وہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ آگے ہے غیر متوقع صورتحال۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ایموشنز اس وقت پیدا ہوتے ہیں جب فرد ذہنی اور جسمانی طور پر کسی بھی ایسے فعل کے لیے تیار نہیں ہوتا جس کی وہ ایکسپیکٹیشن کر رہا ہو، یا حالات کا نتیجہ اس کے توقعات یعنی کہ اس کی ایکسپیکٹیشن کے برعکس نکلتا ہے، تو گویا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ماحول میں پیدا ہونے والی اچانک اور غیر متوقع تبدیلی جو ہیں وہ ایموشنز پیدا کرنے کا باعث بنتی ہیں۔ جیسے کہ آپ اگزامپل لے سکتے ہیں کہ خونخوار جانور اچانک سامنے آ جائے تو شدید خوف کا جو ہے ہیجان پیدا ہوگا، لیکن اگر پہلے سے پتہ ہو کہ جانور کا مقابلہ کرنا ہے تو اس کی صورتحال جو ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہوگی۔ اسی طریقے سے جو ہے آپ اس کی اہمیت کے اوپر جب بات کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہر سچویشن کی اہمیت بھی آپ کے لیے بہت امپورٹنس جو ہے وہ کس طریقے سے رکھتی ہے، کہ ہیجان جب ہے اس وقت پیدا ہوتا ہے جب کوئی صورتحال کسی شخص کے لیے خاص اہمیت کی حامل ہو، ٹھیک ہے نا۔ جیسے کہ امتحان میں اگر آپ کی کامیابی بہت زیادہ اچھے نمبروں سے آپ پاس ہوئے ہوں، آپ کامیابی حاصل کی ہو تو خوشی کا ہیجان پیدا ہوگا، جبکہ کسی عزیز کی خدا نخواستہ موت یا شدید بیماری سے جو ہے غم کا ہیجان جو ہے وہ پیدا ہوگا۔ آگے ہم بات کرتے ہیں موڈ کی۔ موڈ ہر انسان کا جو ہے وہ کسی سچویشن کے اندر بہت امپورٹنس کا حامل ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ ہیجانی کیفیت کا تعلق ہمارے موڈ کے ساتھ ہوتا ہے۔ کئی دفعہ ہم کہتے ہیں ہمارا موڈ نہیں اچھا، ہمیں کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی ہوتی، حالانکہ ہمارے ارد گرد سب اچھا ہو رہا ہوتا ہے، سب لوگ خوش ہوتے ہیں، لیکن موڈ کی وجہ سے ہمارا جو ہے ایموشن ہے وہ لیول ڈاؤن ہوتا ہے۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہیجانی کیفیت کا تعلق ہمارے موڈ کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ ایک واقعہ ایک وقت میں ہمارے اندر جو ہے پازیٹیو ایموشن پیدا کرتا ہے، تو دوسرے وقت میں ویسا ہی واقعہ جو ہے ناگوار جو ہے ایموشنز کا باعث بن جاتا ہے، کیونکہ ہمارا موڈ ٹھیک نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ بھی ممکن ہے کہ کسی اور موڈ میں ہم اس واقعے کا نوٹس ہی نہ لے رہے ہوں، تو موڈ جو ہے وہ ہمارے ایموشن کے اظہار میں امپورٹنس کا حامل ہے۔ دین ہم بات کرتے ہیں ڈیوریشن کی یا دورانیے کی۔ دورانیہ کیا ہے کہ ہیجان جو عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ فوری طور پر طاری ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، مگر اس کی شدت زیادہ دیر جو ہے وہ قائم نہیں رہتی ہے، چاہے وہ نیگیٹو ایموشنز ہوں چاہے وہ پازیٹیو ایموشنز ہوں، بلکہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی شدت جو ہے وہ کم ہونے لگتی ہے، اور ہیجانی تغیرات کا جو فوری اظہار کر دیا جائے تو بھی ہیجان جو ہے فوری طور پر ختم ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی ہم نے ہمارے اندر جو ایموشنز تھے اگر ہم ان کا ایکسپریس کر دیں گے دین جو ہے اس کا ڈیوریشن پھر آہستہ آہستہ ختم ہوتا چلا جائے گا۔ آخر میں ہم بات کرتے ہیں آفاقی حیثیت کی۔ ہیجانات کی جو ہے حیثیت آفاقی ہوتی ہے۔ ہیجان جو ہے انسانوں اور حیوانوں دونوں میں موجود ہوتے ہیں۔ جانور بھی جو ہیں وہ ایموشنز فیل کرتے ہیں، جیسے آپ نے اینیملز کو کبھی لڑتے ہوئے دیکھا ہوگا تو اٹس مین کہ ان کے اندر ایگریشن، نفرت، غصہ جو ہے وہ پایا جاتا ہے، لیکن جانوروں میں آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی شکل غیر ترقی یافتہ ہوتی ہے۔ جانور فوری طور پر اور براہ راست اپنی حقیقی احساسات کا اظہار کر دیتے ہیں، جبکہ انسان جو ہے معاشرتی اقدار کے تحت ان کا اظہار کرتا ہے، کیونکہ وہ ہیومن بینگ ہے، اشرف المخلوقات ہے، تو وہ موقع محل کے مطابق اور مناسب طریقے سے اپنے معاشرے میں رہتے ہوئے ان ہیجانات کا اظہار کرتا ہے۔ تو ہم مختصر یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہیجان جو ہے ایک مرکب ذہنی حالت ہے، اور اس کا تعلق جو ہے حس، تاثر، محرک اور احساس سے ہوتا ہے، اور اس میں ماحول اور فرد سے متعلقہ دیگر عوامل بھی جو ہیں وہ اہم ہوتے ہیں، ان سب کو ہم اگنور نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ تمام فیکٹرز جو ہیں وہ ایموشنز کے جو اظہار ہے اس میں اہم رول جو ہے ادا کرتے ہیں۔ آئی ہوپ سو اسٹوڈنٹس آج کا یہ ٹاپک آپ کو انٹرسٹنگ لگا ہوگا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ